बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। लाहौर में मुबैना पुलिस मुकाबले की असल कहानी सामने आ गई है और एक अहम कार्रवाई शुरू की गई थी, उसमें जो तफसीलात सामने आई हैं। जबकि दूसरी जानिब पुलिस अफसर का ज़ेर हिरासत अफराद पर तशद्दुद में DIG ऑपरेशन ने पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई शुरू की है, और साथ जो एक अहम पेशरफ सामने आई है वो CIA पुलिस इंस्पेक्टर को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ़्तार कर लिया गया है। सीनियर अफसर हैं जिनके ख़िलाफ़ ये तफसील सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे हम पहले बात कर लेते हैं लाहौर में एक मुबैना पुलिस मुकाबले से मुतल्लिक जो तफसीलात सामने आई हैं। लाहौर के नवाब टाउन में मुबैना पुलिस मुकाबले की असल हकीकत सामने आई है। ज़राए के मुताबिक लेन देन के मामले को पाकपतन पुलिस ने पुलिस मुकाबला बनाया और ताजर यूसुफ भट्ट को गिरफ़्तार करने पहुँची। ज़राए के मुताबिक पाकपतन पुलिस ने लाहौर पुलिस को भी अपने एक्शन से आगाह नहीं किया, जबकि पाकपतन पुलिस के एहलकार सादा कपड़ों में शहरी के घर घुसे, जिस पर ताजर की वालदा ने सादा कपड़ों में एहलकारों को देखकर डाकू समझा। ज़राए के मुताबिक मां के शोर मचाने पर घर में मौजूद बेटे ने फायरिंग की, जिससे एक पुलिस एहलकार ज़ख्मी, एक पुलिस एहलकार हलाक और एक ज़ख्मी हो गया। पाकपतन पुलिस ने अस्पताल में 2 नंबरी दिखाई और अस्पताल में मरने वाले कांस्टेबल को पुलिस की वर्दी पहना दी। बाद अज़ां पाकपतन पुलिस ने ताजर के घर जाकर फैसल भट्ट को गोलियां मारी। अब ये एक रिपोर्ट है जो मीडिया जिसके ऊपर ये आज TV ने, आज न्यूज़ ने इसके ऊपर एक स्टोरी की है। उनका ये मानना है तो ये जो वाक़या पेश आया था, जिसमें बहुत ज़्यादा बात की गई और जिसमें ये कहा जाता रहा कि जो एक वक़ूआ हुआ है और उसमें कोई पुलिस वालों को, वो पाकपतन पुलिस थी और वो गए हैं किसी जगह पे छापा मार कार्रवाई करने, लाहौर का कोई इलाका था। अब सबसे पहले तो तरीक़ाकार ये है कि जब आप एक इलाके से दूसरे इलाके में जाते हैं तो आपको उस इलाके का जो मुतल्लिका थाना होता है उसमें आपको रिपोर्ट करना होता है। उसमें आप पहले रिपोर्ट करते हैं और रिपोर्ट करने के बाद फिर आप उनकी मदद लेके जाते हैं किसी को, अगर आपने गिरफ़्तार भी करना हो। अब पाकपतन पुलिस ने क्या किया, उन्होंने बग़ैर ये लाहौर के नवाब टाउन थाने में, नवाब टाउन का थाने की हदूद में उन्होंने आए और सादा कपड़ों में थे, घर पे उन्होंने रेड किया और रेड करके वो गिरफ़्तार करने आए, जिसकी वजह से वहाँ पर आगे से फायरिंग हो गई और उस फायरिंग से एक की पुलिस वाले की डेथ हो गई और एक उसमें ज़ख्मी हो गए। अब मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि पुलिस ने अपना जुर्म छुपाने के लिए जिसकी डेथ हुई उसको हॉस्पिटल में वर्दी पहनाई ताकि ये सामने आ सके कि वो वर्दी में मलबूस थे। और साथ अब मीडिया ये कह रहा है कि जो पाकपतन पुलिस दोबारा उस ताजर के घर आई और उसमें घर जाकर फैसल भट्ट को गोलियां मार के उसको कत्ल कर दिया और उसको पुलिस मुकाबला बना दिया। ये मीडिया की जानिब से कहा गया है और मीडिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि लाहौर के नवाब टाउन में मुबैना पुलिस मुकाबले की असल हकीकत सामने आ गई है। और मीडिया कहता है कि हमारे ज़राए के मुताबिक लेन देन के मामले को पाकपतन पुलिस ने पुलिस मुकाबला बनाया और ताजर यूसुफ भट्ट को गिरफ़्तार करने पहुंची थी और फिर उसके बाद ये सारा मामला हुआ और हालात ख़राब हुए और एक बंदे की डेथ हो गई। तो ये अफसोसनाक वाक़या है और उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर पुलिस तगड़े अंदाज में एक्शन लेगी और जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो मंशियात फ़रोशी का एक पुलिस एहलकार पर जुर्म साबित हुआ है और उस बुनियाद पर उनको हटा दिया गया। पुलिस में जो छुपी काली भेड़ें हैं उनके ख़िलाफ़ पाकपतन पुलिस की, ये पाकपतन पुलिस का ही वाक़या है। पाकपतन पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है, अपने कांस्टेबल पर मंशियात फ़रोशों की पुश्त पनाही का इल्ज़ाम साबित हुआ है, जिसकी बुनियाद पर उसको ओहदे से हटा दिया है, नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। इंक्वायरी रिपोर्ट में कांस्टेबल पर मंशियात फ़रोशों की पुश्त पनाही का इल्ज़ाम साबित होने पर DPO पाकपतन ने कांस्टेबल को नौकरी से बर्खास्त कर दिया। इंक्वायरी रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि दोनों कांस्टेबल थाना सिटी आरिफ वाला में तैनात थे। इंक्वायरी रिपोर्ट में कांस्टेबल पर मंशियात फ़रोशों की पुश्त पनाही का इल्ज़ाम साबित होने के बाद कार्रवाई अमल में लाई गई, जबकि रवां माह मंशियात फ़रोशी में मुलव्वस एक और पुलिस एहलकार के ख़िलाफ़ मुकदमा भी दर्ज हो चुका है। आप जानते हैं कि पंजाब पुलिस की जानिब से बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ शुरू की गई थी अपने ही लोगों के ख़िलाफ़ जो इस सारे मामले में मुलव्वस थे। और IG पंजाब को जब रिपोर्ट पेश की गई थी उसमें कुछ 36 के करीब पुलिस के लोग थे जो मंशियात फ़रोशी की कहीं ना कहीं सहूलतकारी में मुलव्वस थे, जिसके बाद फिर IG पंजाब ने भी कार्रवाई की थी और उन लोगों को ना सिर्फ नौकरियों से हटाया था बल्कि उनके ख़िलाफ़ मुकदमात भी दर्ज हुए थे। और ये वक्तन फ़वक्तन ऐसी ख़बरें सामने आती रहती हैं कि इस तरह के जो मामलात हैं और उस तरह
کی جو چیزیں ہیں وہ پولیس کے لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی جو بھی ملوث ہو، چاہے وہ جس بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور اس کارروائی کو آگے بڑھانا چاہیے۔ لاہور میں ایک اور افسوسناک واقعہ پیش آیا، سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہوئیں جس میں جو پولیس افسر ہے SHO پرانی انارکلی، وہ تشدد کر رہا ہے زیر حراست لوگوں کو۔ لاہور کے تھانے انارکلی کے SHO کی جانب سے زیر حراست افراد پر تشدد کیے جانے کی فوٹیج سامنے آنے کے بعد یہ ایکشن لیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق SHO جاوید نے تشدد کے دوران خود ہی ویڈیو بھی بنوائی۔ پولیس ذرائع کے مطابق پرانی انارکلی پولیس نے اشتہاری کی تلاش میں چائنا سینٹر پر چھاپہ مارا تھا۔ اشتہاری تو نہ ملا، لیکن موقع سے 5 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ فوٹیج میں دکھایا گیا ہے کہ SHO تھپڑ برساتے ہوئے زیر حراست افراد کو تھانے لے گیا۔ پولیس نے حراست میں لیے جانے والوں پر جوا کھیلنے کا مقدمہ درج کر دیا۔ حراست میں لیے جانے والوں میں احسان تھا، ایک ناظم منظور تھا، ایک علی رضا تھا، ایک زاہد اور دیگر شامل تھے۔ DIG آپریشن نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے SP سول لائنز سے رپورٹ طلب کر لی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر کوئی کسی جرم میں ملوث ہے یا جو ہمارے یہاں کنسیپٹ ہے کسی اشتہاری کو پناہ دینے والا، تو اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے اور ان کی گرفتاری بھی ہوتی ہے۔ باقاعدہ طور پر پاکستان پینل کوڈ کے تحت مقدمات بھی درج ہوتے ہیں، جو قانون کا ایک طریقہ کار ہے، لیکن جو تشدد ہے اس کی قانون میں کہیں کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ اب ہمارے ہاں قانون کہتا ہے کہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن از نو کنفیشن ان دی آئی آف لا، کہ اگر آپ عدالت سے باہر پولیس کسٹڈی میں یا پولیس حراست میں کسی سے اقبال جرم کروا لیتے ہیں اور آپ اس کا کوئی ویڈیو پیغام جاری کروا دیتے ہیں یا آپ اس کی کوئی سٹیٹمنٹ لکھوا دیتے ہیں یا پولیس کو آپ عدالت میں جا کے ایک بیان دیتے ہیں۔ اب 2 طرح کے بیان ہوتے ہیں، ایک تو بیان ہوتا ہے جو پولیس کے سامنے لکھا جاتا ہے اور ایک بیان وہ ہوتا ہے جو عدالت میں ہوتا ہے۔ تو جو پولیس کے سامنے دیا گیا بیان ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر کوئی ملزم پولیس کے سامنے اقبال جرم بھی کر لے اور پولیس اس کو لکھ بھی لے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، چونکہ ہمارا جو لا آف ایویڈنس ہے اس کا سیکشن آرٹیکل 37 کہتا ہے 37 کہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ہے وہ کوئی کنفیشن نہیں ہے اور اس کی قانون کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن جب پولیس مار دھاڑ کرتی ہے، تشدد کرتی ہے، تو تشدد اور قانون کو ہاتھ لینے کی تو کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہمارے ہاں ماضی میں بھی ہوتا تھا اور دیہاتوں میں زیادہ ایسا کلچر ہے کہ ٹیچرز اپنے اسٹوڈنٹس کو مارتے ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں کہ اب باقاعدہ طور پر اس کے اوپر لا میکنگ بھی ہو چکی ہے، قانون سازی بھی ہو چکی ہے، اور دوسری طرف اب اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب تو فیملیز، والدین اس چیز کو برداشت کرتے اور وہ خود رپورٹ کرواتے ہیں، وہ خود کمپلینٹ فائل کرتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہ کلچر تھا، پولیس والوں کا تشدد کرنا بھی ایک روایت اور کلچر چلتا آ رہا ہے جس کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ٹیچرز کا بھی ایک چلتا آ رہا تھا۔ چلیں ٹیچرز تو علم دینے کے لیے کرتے تھے، لیکن یہاں تو پھر دوسرے فریق کی فرمائش پر بھی تشدد ہوتا ہے اور یہ جیلوں میں بھی معاملہ چلتا ہے۔ اس بنیاد پر اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس افسر جو ان سارے معاملات میں ملوث تھے، DIG آپریشن نے جو ایکشن لیا ہے وہ اس سارے معاملے کو کس طریقے سے ڈیل کرتے ہیں اور کیا جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے۔ دوسری طرف کراچی میں آئے روز ہم خبریں سنتے ہیں، آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی پولیس میں الگ سے الگ وقوع دیکھنے کو ملتا ہے اور الگ سے الگ ایک نظام ہے جو جاری ہے۔ اب کراچی میں CIA پولیس انسپیکٹر تھے، CIA پولیس کے انسپیکٹر تھے عابد علی، ان کو 1 لاکھ رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا۔ وہ رشوت لے رہے تھے اور چھاپہ مار جو ٹیم تھی اس نے چھاپہ مارتے ہوئے موقع سے 1 لاکھ روپے بھی برآمد کر لیا اور ملزم کو بھی گرفتار کر لیا۔ اینٹی کرپشن سندھ نے کارروائی کرتے ہوئے CIA پولیس انسپیکٹر کو گرفتار کیا۔ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن امتیاز ابڑو نے بتایا کہ انسپیکٹر عابد علی کو 1 لاکھ رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ انسپیکٹر ایک شہری عدنان کے خاندان سے پہلے ہی 30 لاکھ وصول کر چکا تھا۔ 30 لاکھ وہ پہلے وصول کر چکا تھا، 1 لاکھ اب وہ بھی تنگ آ گئے تھے۔ انہوں نے اینٹی کرپشن سے رابطہ کیا کہ جی CIA پولیس کا انسپیکٹر ہے اور وہ ہمیں بلیک میل کر رہا ہے، پہلے 30 لاکھ لے چکا ہے، تو اب مزید 1 لاکھ روپے ہم دینے جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ جائیں۔ وہ سول کپڑوں میں اینٹی کرپشن کے بھی لوگ تھے۔ یہ ریٹ کا اینٹی کرپشن کے ریٹ کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی اس کی ٹیبل پہ 1 لاکھ روپے رکھا، اس نے ہاتھ میں پکڑا اور ساتھ ہی اس کو جو اینٹی کرپشن تھی انہوں نے دبوچ لیا۔ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ابڑو نے بتایا کہ انسپیکٹر عابد علی کو 1 لاکھ رشوت لیتے ہوئے ہم نے گرفتار کیا ہے۔ امتیاز ابڑو کا کہنا تھا کہ شہری عدنان دبئی سے کراچی
25 मार्च को पहुंचा ताकि यूरोप जा सके। 7 अप्रैल की रात सदर में कायम वो एक प्राइवेट होटल से अदनान को अगवा किया गया और अदनान के ख़ानदान से इंस्पेक्टर अली पैसों का मुतालबा करता रहा। जो आबिद अली इंस्पेक्टर था वो दुबई से कराची आया, यहाँ से उसने यूरोप जाना था। उसको प्राइवेट होटल से गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तार करने के बाद उसके घर वालों से पैसों का मुतालबा करते रहे। एंटी करप्शन सिंध के मुताबिक मतलूबा रकम ना मिलने पर 19 अप्रैल को जब रिवर रोड से गिरफ्तारी डालकर रिमांड हासिल किया गया और अदनान के अहल खाना से 30 लाख वसूल करने के बाद 8 लाख का मजीद मुतालबा किया गया। हुकाम ने बताया कि 1 लाख की रिश्वत वसूल करते हुए पुलिस इंस्पेक्टर को एंटी करप्शन ने गिरफ़्तार किया। आबिद अली पर मुकदमा दर्ज करके उसको रिमांड हासिल करने के लिए अदालत पेश किया जाएगा। अगर इस तरह से कार्रवाइयाँ हों और आप देखें कितना जुल्म, रोज़ मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से पुलिस इन मामलात में इन्वॉल्व है। जब तक जो सीनियर अफसरान हैं पुलिस के वो तगड़ा एक्शन इनके ख़िलाफ़ नहीं लेंगे, ये सिलसिला जारी रहेगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।